तीन किलोमीटर के फासले पर अफगानिस्तान का वजूद शुरू हो जाता है। हमारी तरफ आने की कोशिश ना करें, क्योंकि हमारी तरफ अगर आएंगे तो अपना ही नुकसान करेंगे। और पूरे पाकिस्तानियों को मैं ये बावर करा देना चाहता हूँ कि किसी भी किस्म की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। पाक फ़ौज अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन के साथ निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। सर्दियों में यहाँ पे 10 फुट से लेके 15 फुट तक बर्फ़ जाती है, जिसमें हमारे जवान दिन रात ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं। जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा है उससे मेरे जवानों को और हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये बहुत टफ पोस्ट है, क्योंकि ये अफगानिस्तान का बॉर्डर है, इधर ड्यूटी करना कोई आसान काम नहीं है। ज़िंदगी बहुत कठिन है। जिस तरह आपने देखा कि बहुत ऊंची ऊंची पोस्टें मुख्तलिफ पहाड़ों पर मौजूद हैं, लेकिन इन तमाम जवानों का मोराल बहुत ज़्यादा हाई है और उनको इस तरह की कोई भी मुश्किल से उनको कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। इस वक्त मैं पाक अफगान इंटरनेशनल बॉर्डर के अगले मोर्चों के ऊपर मौजूद हूँ। ये जो थ्रू आउट आपको पट्टी नज़र आ रही है, आई थिंक यहाँ से अफगानिस्तान की पोस्ट शुरू होती है और जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ ये पाकिस्तान का हिस्सा है, यानी डिस्ट्रिक्ट दीर अपर का हिस्सा है। इस वक्त हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर मौजूद हैं और हमारा जो ज़िम्मेदारी का इलाका है वो बेसिकली हमने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर को सिक्योर करना है। यहाँ पर हमारे जवान हर वक्त मौजूद होते हैं, दिन को भी और रात को भी हम अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते हैं और किसी भी किस्म की इन्फिल्ट्रेशन या किसी भी किस्म की हरकत को हम रोकते रहते हैं मुसलसल, और कोई भी इस तरह की कार्रवाई हम नहीं होने देते जो कि दुश्मन करना चाहते हैं। अच्छा, तो इस पोस्ट के बारे में बताइएगा, हमारी बरतरी हासिल है, हमें कितने हदूद के बाद अफगानिस्तान की पोस्ट यहाँ से स्टार्ट होती है? यहाँ से तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर अफगानिस्तान का वजूद शुरू हो जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सामने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर है और जहाँ पर बिल्कुल हमारी बरतरी हासिल है और कोई भी ऐसी जगह नहीं है जो कि हमारी नज़र से नीचे हो। दूसरा, इस पहाड़ी सिलसिले के और ओवरऑल इन वादियों के बारे में बताइएगा, माउंटेन्स एरिया के बारे में। यहाँ पर मुख्तलिफ पहाड़ी सिलसिले हैं और हर एक पहाड़ी सिलसिले को हमने मुख्तलिफ ज़राए से कवर किया हुआ है, जिसमें कैमरे भी शामिल हैं, ड्रोन्स भी शामिल हैं और मुख्तलिफ पोस्टें भी शामिल हैं, तो जिसकी वजह से हमें यहाँ पे ड्यूटी करने में बड़ी आसानी होती है। कपरदीर के साथ और कौन कौन से ये पहाड़ी सिलसिले अटैच हो रहे हैं? हमारे साथ पहाड़ी सिलसिले जो हैं वो लोअर दीर के टच होते हैं, उसके अलावा जो है सवात के टच होते हैं, जिसमें मशहूर पहाड़ी सिलसिला कुमराट का है जिसके बारे में सबने सुना है। उसके अलावा जो लोअर चतराल है वो भी हमारे साथ टच होता है और अफ़गानिस्तान का हमारे साथ कुनड़ जो उनका प्रोविंस है वो टच होता है। जितनी भी सबसे ऊंची चोटियां हैं जिसको हम डोमिनेटिंग हाइट्स कहते हैं नॉर्मली, तो वहाँ पे हमारी सारी की सारी पोस्टें मौजूद हैं, कैमरे लगे हुए हैं और ड्रोन्स भी हमारे पास मौजूद है, जिसकी वजह से हम ड्यूटी इसी पे सर अंजाम देते हैं। तकरीबन 11,000 फुट की बुलंदी पर आपके जवान मुख्तलिफ मौसम में किस तरीके से ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं? यहाँ पर अभी जिस तरह ये मौसम है गर्मी का, तो आपको बर्फ़ कोई नहीं दिखाई दे रही, लेकिन सर्दियों में यहाँ पे 10 फुट से लेके 15 फुट तक बर्फ़ जाती है, जिसमें हमारे जवान दिन रात ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं और तकरीबन एक पोस्ट पे वो 2 से ढाई महीने की ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं, जो कि जिसके लिए एक बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है। अभी रिसेंटली हमारी एक एम्बुश टीम निकली हुई थी और जिसमें बर्फ़बारी भी शुरू हो गई थी, लास्ट में सर्दियों की बात कर रहा हूँ, लेकिन उन्होंने 1-2 बंदे देखे, लेकिन वो पूरी रात उस रास्ते पे बैठे रहे कि इस रास्ते से हमने इन्फिल्ट्रेशन नहीं होने देनी। तो पूरी रात जब बर्फ़बारी हो रही होती है तो ये इंतहाई मुश्किल काम है। और उन जवानों को जब मैंने कहा कि आप लोग नीचे आ जाए, मैं आप लोग की रिप्लेस भेजता हूँ, तो उन्होंने कहा नहीं सर, ऐसा ना हो कि रिप्लेस आ रही हो उस टाइम पे और उस टाइम पर हम नीचे उतर रहे हों और कोई इस तरफ आ जाए। तो उन्होंने कहा कि जब तक हमारी रिप्लेस नहीं आएगी तो हम सारी रात इधर ड्यूटी सर अंजाम देंगे। और उन्होंने साथ में ये भी हमें कहा कि सर बराए मेहरबानी कोई भी हमारी रिप्लेस ना भेजें, बर्फ़बारी है, ऐसा ना हो कि हमारा कोई साथी स्लिप होकर गिर जाए। तो ये छोटे छोटे वाक़यात होते हैं जो कि लोगों को पता नहीं होते, लेकिन यही चीज़ें हमें इम्प्रेस करती है, यही चीज़ें हमें इंस्पायर करती हैं। तो ये ऐसे वाक़यात हैं और इस तरह के और हज़ार वाक़यात हैं। जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा है उससे मेरे जवानों को और हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
ہم اپنے ملک کی خاطر قربانیاں دے رہے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ ہم قربانیاں دیتے رہیں گے۔ اچھا، افغانستان کی طرف مختلف قسم کے ٹیررسٹ ہیں، ان کے گروپ ہیں، ان کو کیا میسج دیں گے؟ میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو افغانستان کی طرف دہشت گرد ہیں کہ ہماری طرف آنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ ہماری طرف اگر آئیں گے تو اپنا ہی نقصان کریں گے، اور بہتر یہ کہ یہ والے معاملات چھوڑ دیں۔ اور پورے پاکستانیوں کو میں یہ باور کرا دینا چاہتا ہوں کہ کسی بھی قسم کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاک فوج اندرونی اور بیرونی دشمن کے ساتھ نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں اور ہر وقت ہمیشہ تیار رہے گی۔ یہاں پہ یہ آرمی کی ایک اچھی ایک لاجسٹک سسٹم ہے جس کے ذریعے پاکستانی فوج جہاں پہ بھی کھڑے ہیں ان کو وہاں پہ ہم راشن پہنچا دیتے ہیں۔ 3 ٹائم کا کھانا ان کو طریقے سے ملتا ہے اور اچھا ان کی راشن کا ہم انتظام کرتے ہوتے ہیں۔ یعنی جہاں پر روڈ ایکسیس نہیں ہے، کہیں تو ہمیں کچے روڈ دکھائی بھی دیتے ہیں، جہاں پر روڈ ایکسیس نہیں ہے وہاں پر کس طریقے سے ان کو بچاتے ہیں راشن وغیرہ؟ جہاں پہ روڈ اور جیپ ٹریکس نہیں ہے وہاں پہ ہم میول کا استعمال کرتے ہیں اور میول کے ذریعے ہم اپنے راشن پہنچاتے ہیں، اور سردیوں میں ہم وہاں پہ ڈمپنگ کر کے رکھتے ہیں۔ ملک و قوم کے لیے آپ کا میسج کیا ہے؟ ملک و قوم کے لیے میرا میسج یہ ہے کہ امن ایک نعمت ہے اور اس نعمت کا ہمیں قدر کرنی چاہیے، اس نعمت کی، اور اپنے آرم فورسز کا ساتھ دینا چاہیے۔ سپاہی سیم خان جی ہمارے ساتھ اس وقت بنکر میں ڈیوٹی دے رہے ہیں، اور کتنی سروس ہوگی آپ کی؟ میرا 6 سال سروس ہو گئی۔ اور 6 سالوں میں بتائیے گا کہ کہاں کہاں آپ کی پوسٹنگ رہی ہے، اور سب سے ہارڈ اسٹیشن آپ کا کون سا تھا؟ سب سے ہارڈ اسٹیشن تو میں یہ بتاؤں گا وزیرستان، نارتھ وزیرستان پہ ہم گئے تھے، ادھر 2 سال کا ڈیوریشن تھا، ہم نے ادھر وہ گزار لیا، وہ بہت ٹف مرحلہ تھا۔ تو نارتھ وزیرستان کی کون سی جگہ پر؟ ہم بہت میران شاہ بھی گئے، میرالی بھی ٹائم گزارا ہے، اور ادھر اوپر سپنوا میں بھی ٹائم گزارا ہے۔ اسپن زوا میں بھی جی سر۔ ٹائم گزارا ہے، تو وہاں پر تو بہت زیادہ اس وقت حالات خراب تھے۔ ہاں، حالات بہت خراب تھے اس تو ٹائم۔ کتنا آپ نے جم کے وہاں پر دشمن کا مقابلہ کیا ہے؟ بس ہم یہ تو میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں تاکہ میں اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اللہ نے چنا ہے۔ ادھر ہمارے جوانوں کا مورال بہت ہائی ہوتا ہے، ہم 24 گھنٹے اپنی ڈیوٹی کرتے اور کوئی بھی دشمن ہمارا کوئی نقصان نہیں کر تو میرن سکتے۔ شاہ سے آپ کی ٹرانسفر پھر اس ہارڈ علاقے میں ہوئی؟ جی سر، ہمارا 2 سال بعد ٹرانسفر ہوتا ہے۔ تو 2 سال بعد آپ یہاں آ گئے۔ ہم باڑہ گئے، باڑہ میں ادھر 2 سال گزار لے، پھر ادھر دیر آ گئے۔ اچھا، ابھی دیر کے بارے میں بتائیے گا، اس پوسٹ کے بارے میں بتائیے گا کہ کتنی ہارڈ پوسٹ ہے؟ یہ بہت ٹف پوسٹ ہے کیونکہ یہ افغانستان کا بارڈر ہے، ادھر ڈیوٹی کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ زندگی بہت کٹھن ہے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ بہت اونچی اونچی پوسٹیں مختلف پہاڑوں پر موجود ہیں، اور سردیوں کے دوران یہاں پر 8 سے 10 فٹ یا کبھی کبھار اس سے بھی زیادہ برف پڑ جاتی ہے۔ اس طرح کے حالات میں گزر بسر کرنا بہت مشکل ہے، لیکن ان تمام جوانوں کا مورال بہت زیادہ ہائی ہے، اور ان کو اس طرح کی کوئی بھی مشکل سے ان کو کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا، اور وہ اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے سر انجام دیتے رہتے ہیں، چاہے کسی بھی طرح کے حالات ہوں، کسی بھی طرح کے موسم ہو، وہ اپنی ڈیوٹی میں کوئی کوتاہی نہیں برتتے۔ مورال کیسا ہے؟ اور ان کی جب کلیئرنس سرچ آپریشن کرتے ہیں تو اس وقت ان کے مورال کا کس طریقے سے آپ اس کو چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ واقعی یار یہ مقامی بھی لوگ ہیں، ان کو تھریٹ بھی ہوتا ہے، ظاہر ہے تھرو آؤٹ انہی علاقوں میں یہ ڈیوٹی سر انجام دے کے آ رہے ہوتے ہیں، اور پھر بھی انہی ہارڈ پوسٹ کے اوپر اور اگلے مورچوں کے اوپر یہ تعینات ہوتے ہیں؟ یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن ہمارے جو FCC کے جوان ہیں ان کا مورال بہت ہائی ہے، اور اس کے علاوہ دوران آپریشن ان کی ٹریننگ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ کسی بھی قسم کی آپریشن سے، کسی بھی قسم کی مشکل سے نہ ڈریں، تو آپریشن کے دوران بھی ان کا مورال بہت ہائی ہوتا ہے، اور ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر یا کوئی خوف نہیں لاحق ہوتا۔ یہ پروگرام پہاڑوں کے سفر میں آج کا ہمارا سفر تھا ملاکنڈ ڈویژن کے ڈسٹرکٹ اپر دیر کے پاک افغان انٹرنیشنل بارڈر کا۔ وہاں ہم نے آفیسروں سے بات کی، اس کے علاوہ FCC کے جوانوں سے بات کی۔ بیسیکلی اس پروگرام کو کرنے کا ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم اوورآل ہم سیاحتی مقامات تو آپ کے لیے ایکسپلور کرتے رہتے ہیں، لیکن پہاڑوں میں یہ جو جوان ہمارے ہیں جن کا تعلق پاکستان کے مختلف شہروں سے ہے، یہ بھی یہاں پر اپنے وطن کی حفاظت کے لیے ہر وقت ڈیوٹیاں انجام دے رہے ہوتے ہیں، اور خاص کر کے ایک آفیسر نے ہمیں بتایا کہ یہاں پر 15 فٹ برف بھی ہوتی ہے، اور اس کے باوجود بھی ہمارے جوان یہاں پر موجود ہوتے ہیں۔